गवर्नर राज लगाना या इनको इवन अरेस्ट करना बुशरा बेगम को, ये चीजें जो है इनको बेनिफिट करेंगी। पाबंदी लगाने नहीं, पाबंदी भी नहीं लगानी चाहिए, ये वक्त नहीं है। लेकिन बहरहाल ये चीजें डिस्कस जरूर हुई हैं। कंसेंसस जो होगा, अक्सरियत का जो फैसला होगा या प्राइम मिनिस्टर जिस तरह से फैसला करेंगे उसके मुताबिक बात आगे चलेगी। वफाकी काबीना की खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज लगाने की तजवीज़ वज़ीर-ए-आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह ने तस्दीक कर दी। वफाकी काबीना की अक्सरियत खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज की हामी अरकान ने कहा, गंडापुर हुकूमत ने गवर्नर राज का जवाब पेश कर दिया है। इजलास में पीपल्स पार्टी को भी एतमाद में लेने का फैसला। अटॉर्नी जनरल समेत कानूनी माहिरीन ने ब्रीफिंग दी। राना सनाउल्लाह ने गवर्नर राज की मुखालफत कर दी। प्रोग्राम एलेवेंथ आवर में गुफ्तगू करते हुए राना सनाउल्लाह ने कहा, काबीना में गवर्नर राज पर बात हुई, मैंने राय दी कि पीटीआई टूट फूट का शिकार है और खुद एहतसाबी में मुब्तला है। ऐसे वक्त में गवर्नर राज या बुशरा बीबी को गिरफ्तार करने का फायदा पीटीआई को होगा। पीटीआई पर पाबंदी के लिए भी ये वक्त दुरुस्त नहीं है। केपी में गवर्नर राज पर पीपल्स पार्टी दो हिस्सों में तकसीम। जराये का कहना है, एक धड़े का कहना है गवर्नर राज से पीटीआई को सियासी फायदा होगा, कैश कराएगी। हामी धड़े का मौक़िफ़ है, गवर्नर राज से पीपल्स पार्टी को आगे बढ़ने का मौका मिलेगा। पीपल्स पार्टी कारकुनों को एडजस्ट किया जा सकेगा। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो वतन वापस पहुंच गए। पीपल्स पार्टी की मरकजी मजलिस आमला का इजलास भी जल्द बुलाने का इम्कान। इजलास में सियासी सूरत हाल, केपी में गवर्नर राज पर गौर होगा। हुकूमत ने गवर्नर राज के मामले पर ताहाल पीपल्स पार्टी से राब्ता नहीं किया। गवर्नर राज से मुतालिक हतमी फैसला सीईसी करेगी। केपी में गवर्नर राज का खदशा। वज़ीर-ए-आला अली अमीन की एडवोकेट जनरल से मुशावरत मुकम्मल। एडवोकेट जनरल ने गवर्नर राज का निफाज खारिज इम्कान करार दे दिया। शाह फैसल ने कहा, आइन के आर्टिकल के तहत गवर्नर राज नाफिज नहीं हो सकता। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के हंगामी इजलास में वफाकी हुकूमत पर तनकीद। डी चौक पर पुलिस एक्शन के खिलाफ आज से 3 रोज शोक का ऐलान। वज़ीर कानून आफ्ताब आलम ने कहा, पूरा एहतजाज पर रियासती जबर और मुसालिम किए गए। केपी असम्बली का इजलास आज शाम फिर होगा। वज़ीर आला ने पार्लिमानी पार्टी का अहम इजलास आज तलब कर लिया। पॉलिटिकल कमेटी का इजलास हो रहा था और वो भी उसमें बहुत थोड़ी देर के लिए शरीक हुई। बहुत गुस्सा था जो इस्लामाबाद लीडरशिप नहीं पहुंची। जो अल्फाज फिर से उन्होंने बेगैरत, बेशर्म, ये अल्फाज इस्तेमाल किए गए पार्टी लीडर्स के लिए। उनकी लहजे में गुस्सा, हकारत और रौनक थी। पीटीआई से इस्तीफे आना शुरू। सलमान अकरम राजा बतौर सेक्रेटरी जनरल मुस्ताफी हो गए। सलमान अकरम राजा के ओहदा छोड़ने की वजह सामने आ गई। यावा न्यूज के शो ऑफ द रिकॉर्ड के मेजबान काशिफ अब्बासी पीटीआई इजलास के अंदर की खबर ले आए। पीटीआई की पॉलिटिकल पार्टी के इजलास में गर्मा गर्मी हुई। बुशरा बीबी ने पार्टी लीडरशिप के लिए बेगैरत और बेशरम जैसे अल्फाज का इस्तेमाल किया। हकारत और रौनक से पूछा, मैं तो डी चौक पर थी, आप सब कहाँ थे। सलमान अकरम राजा ने बुशरा बीबी के जाने पर कहा, वो पार्टी के सेक्रेटरी जनरल हैं, बानी पीटीआई को जवाब दे, उनकी अहलिया को नहीं। पार्टी रहनुमा फिरदौस शमीम नकवी ने भी सलमान अकरम राजा के मौक़िफ़ की तायद की। कहा, इस तरह की बातें सुनने के लिए कुर्बानियां नहीं दी। बुशरा बीबी ने बराह रास्त पैगाम आने तक संजानी बैठने से इनकार किया था। साहबजादा हामिद रजा भी पीटीआई की कोर कमेटी और सियासी कमेटी से मुस्ताफी हो गए। प्रोग्राम 11th आवर में कहा, इज्जत देता हूं तो इज्जत डिमांड भी करता हूं, बगैरत और बेशरम नहीं हूं। कौमी असम्बली से भी इस्तीफा देने का इरादा है। बानी पीटीआई के इल्म में कुछ चीजें लाऊंगा, फिर इस्तीफा दूंगा। इस्तीफे का मतलब राह जुदा करना नहीं, बानी पीटीआई को छोड़ने के बजाय मौत को तरजीह दूंगा। खान को बेइज्जती आई है, खान को बर्बाद कर दिया, खान की सियासत को कील ठोक दी है। खान की जिंदगी में और पार्टी के अंदर तबाही और पाकिस्तान की जमहूरियत में तबाही और पाकिस्तान की तबाही और एस्टैब्लिशमेंट के साथ लड़ाई, ये सिर्फ बीबी और फैज का हक था। जब से ये खातून आई है तो तबाही खानदान की चली और खान साहब दोराए में पहुंच गए हैं। बुशरा बीबी ने बानी पीटीआई की सियासत को बर्बाद कर दिया। ये खातून बानी के जिंदगी के लिए खतरा है।
سینیٹر فیصل وابڈا کے پروگرام آف دی ریکارڈ میں گفتگو کہا بانی پی ٹی آئی نے کہا سنجانی میں رک جائیں، بیوی کو ڈی چوک جانے کا شوق تھا، سعودی عرب کے خلاف بیان دے کر مذہبی جنگ چھیڑنے کی کوشش کی گئی، فیض حمید سمیت پورا ایک گینگ تھا جنہوں نے بانی پی ٹی آئی کو ٹریپ کیا، بشرا بی بی کی کرپشن کے ثبوت موجود، آرمی چیف نے بانی پی ٹی آئی کو پیش کیے، بانی نے بشرا بی بی کو بچایا، بانی پی ٹی آئی چور تھے نہ انہوں نے کبھی کرپشن کی، 190 ملین پاؤنڈ کی چوری گوگی گینگ نے کی، گھڑی کی چوری کا پیسہ بشرا بی بی کے پاس گیا، گینگ کے کاموں کا پیسہ بانی کے بچوں کو نہیں گیا، بشرا بی بی اور ان کے حواری بانی پی ٹی آئی کو زہر دے کر سیاست کریں گے۔ نیب کا بشرا بی بی کو گرفتار کرنے کا فیصلہ، نیب راولپنڈی کی ٹیم خیبر پختونخوا بھجوا دی گئی، بشرا بی بی کو 190 ملین پاؤنڈ کے کیس میں وارنٹ جاری ہونے پر گرفتار کیا جائے گا۔ تم نے جمعیت علماء اسلام کے ساتھ زیادتی، تم نے جمعیت علماء کا مینڈیٹ چرایا، جمعیت علماء اسلام پورے ملک میں اور دینی مدارس وہ اسلام آباد کا رخ کریں گے تو تمہارا باپ بھی ہمارا راستہ دے روکے۔ الیکشن کو مسترد کیا تھا، آج بھی کہتے ہیں دوبارہ منصفانہ انتخابات تک چین سے نہیں بیٹھیں گے، تم نے دھاندلی کی، قومی اسمبلی میں ہماری جیتی نشستیں کم کر دی گئیں، جے یو آئی اسلام آباد کا رخ کرے گی تو کوئی نہیں روک سکتا، تحریک اٹھے گی تو میں سب سے آگے ہوں گا۔ مولانا فضل الرحمان کا سکھر میں کانفرنس سے خطاب، کہا ایک صوبے سے یرغال ہوتی ہے تو اس صوبے کی حکومت بھی تم نے خود منوائی تھی، احتجاج سب کا حق ہے، تشدد کی مذمت کرتی ہیں، پہلے قافلوں کو آنے دیا گیا، جب وہ ڈی چوک پہنچے تو پھر تشدد کیوں کیا گیا؟ صوبوں کے وسائل اور حقوق کو تسلیم کیا جانا چاہیے، پختونخوا اور بلوچستان میں حکومتی رٹ نہیں، اپنی ناکامی قبول کرو، غلط روش اور حکمرانی کی وجہ سے خون بہہ رہا ہے۔ یہ ٹپیکل ایف آئی آر ہے اور اس میں انہوں نے کوئی جو ہے وہ ایک لفظ کا بھی آگا پیچھا نہیں کیا کہ یہ بالکل ایک فیک ایف آئی آر ہے۔ مطیع اللہ جان آپ کو پتا ہے کہ بندہ تو وہ بڑا دبنگ ہے، وہ کسی نہ کسی سے ٹکر لیے رکھتا ہے۔ وزیراعظم کے مشیر رانا ثناءاللہ نے صحافی مطیع اللہ جان کے خلاف ایف آئی آر جھوٹی اور جعلی قرار دے دی، پروگرام 11 آر میں گفتگو کرتے ہوئے کہا میں لپکا اور جھپکا اور ملزم کو قابو کر لیا، یہ ایف آئی آر میں مسنگ ہے، جن لوگوں نے ایف آئی آر بنائی ہے ان کو حالات کا احساس ہی نہیں، شکر ہے مطیع اللہ جان سے فائرنگ کرانے کی مہربانی نہیں کی، کوشش کروں گا میرٹ پر فیصلہ ہو اور مطیع اللہ جان کو انصاف ملے۔ انسدادی دہشت گردی عدالت نے صحافی مطیع اللہ جان کا 2 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا، مطیع اللہ جان کے خلاف تھانہ مارگلہ میں مقدمہ درج، مطیع اللہ جان کی گرفتاری پر ایسوسی ایشن آف الیکٹرانک میڈیا اینڈ نیوز ڈائریکٹرز اور پی ایف یو جے کا اظہار تشویش، ایمنڈ نے مطیع اللہ جان کی گرفتاری کی مذمت کرتے ہوئے الزامات کو مضحکہ خیز قرار دیا، کہا یہ الزامات صحافیوں کے خلاف ایک نیا طریقہ واردات ہیں جو پس پردہ مقاصد کی عکاسی کرتے ہیں، ایسے واقعات پاکستان میں آزادی اظہار رائے کی خراب صورتحال ظاہر کرتی ہیں۔ پی ایف یو جے نے کہا مطیع اللہ جان کو پیمز کے احاطے سے اغوا کیا گیا، فوری رہا نہ کیا تو ملک بھر میں احتجاج کیا جائے گا۔